नहमदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं किमा सिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं ये चूँकि हमने कद बढ़ने के ऊपर पार्ट 1 बनाया था, उसमें शायद हम पूरी तरह बातों को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, तो इसमें उसको तशना छोड़ के हमने उसकी दूसरे पार्ट के ऊपर हमने बात शुरू की थी कि दूसरा पार्ट का कंप्लीट किया जाएगा इंशाल्लाह, और जिसमें किसी हद तक मज़ीद आपको समझने का मौका मिलेगा। हाइट का बढ़ना, हाइट का एक तो याद रखिए कि जब से दुनिया बनी है उसके बाद बतरीज आहिस्ता आहिस्ता कद छोटे होते चले गए, और वो आहिस्ता आहिस्ता बहुत अब देख रहे हैं ना कि आजकल के दौर में कद की क्या सूरत लगी है। आज से 200 साल 300 साल पीछे चले जाए, 400 साल, तो उस वक्त जो हाइट थी वो बहुत बेटर कंडीशन में थी, बहुत छोटे कद नहीं होते थे, नॉर्मल कद नहीं होते थे, हाइट अच्छी होती थी लोगों की, औरतों की भी मर्दों की भी। और पिछली अगर कौमों पे जाएं, जैसे कौम समूद, कौम आद, ये सब, इन सबको बड़े हैवी जिस्म दिए गए थे, और ये देखने के लिए कि ये नाफरमानी करते हैं, तो वो उन्होंने नाफरमानी की क्योंकि 60 हाथ जितने अगर चौड़ाई हो और कुछ 60 हाथ 70 हाथ जितनी लंबाई हो इंसान की कद की, तो आप सोचें कि वो उसकी हालत क्या होगी। पहाड़ों को तो काट के घर बनाया करते थे। खैर, अब यहाँ पे एक चीज़ तो समझ लीजिए कि ये जब से हाइट के प्रॉब्लम ज़्यादा आने शुरू हुए हैं, वो हाई ब्लड के दौर से ज़्यादा आने शुरू हुए हैं। इससे पहले इतने मसाइल मौजूद नहीं थे, कद फिर भी नॉर्मल होते थे। अब अगर मैं अपनी बात करूं, मेरी अपनी फैमिली की, तो मैं और मेरी जो सबसे छोटी सिस्टर हैं, हम दोनों की हाइट सबसे बेहतरीन है, सबसे अच्छी हाइट है। और मुझसे जो छोटी सिस्टर, उनकी हाइट भी अच्छी है, लेकिन मेरे बड़े भाई की हाइट जो कि सबसे पहले दुनिया वजूद लेके आए, उनकी हाइट इतनी शानदार नहीं, क्योंकि बचपन से निमोनिया ने पकड़ना शुरू कर दिया। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो बच्चा बचपन से ही प्रॉब्लम में आ जाए और वो बीमार, उसको झटके लगें या प्रॉब्लम का शिकार हो जाए, अक्सर ऐसा होता है कि वहाँ पे भी जो कद है वो नहीं बढ़ता। टाइफाइड की प्रॉब्लम आ गई तब भी कद नहीं बढ़ता, क्योंकि जब आपका हाजमे का निज़ाम ठीक नहीं होगा, आपके अंदर पावर, क़ुव्वत, मदाफ़त कैसे बढ़ेगी, यानी खुराक आपकी हज़म होकर जुज़्व बदन कैसे बनेगी, और फिर सारा निज़ाम ही आपकी खुराक और आपके निज़ाम के ऊपर है कि आपको भूख कितनी लगती है। अच्छा, उसके बाद फिर जो अगला स्टेप वो देखें कि यहाँ पे जो लोग शादीशुदा हैं, जिन प्रेगनेंसी होती है औरतों में और फिर औलाद पैदा होती है, अब यहाँ पे एक तो खाविंद का जायज़ा लिया जाए कि उसके जो सीमन हैं उसके अंदर कोई कमी तो मौजूद नहीं है, कोई तब वहाँ पे वीकनेस मौजूद तो नहीं, उसकी खुराक क्या है। अब जैसे मैं आपको खुल के सारी बातें करना चाहता हूँ आज, ताकि इसको आज वाइंड अप किया जाए। अब जब मेरी पैदाइश होती है तो उस वक्तों में वालिद साहब कोयटा में मुकीम थे, पुलिस की ट्रेनिंग के लिए गए हुए थे, और वहाँ पे खुराक का इंतहा बेहतरीन इस्तेमाल, जिसमें दूध और बकरे का गोश्त, ये सब चीज़ें इस्तेमाल हुई थी। और अब्बा जी जब वहाँ से वापस आए तो उनकी सेहत इतनी अच्छी थी कि बताते हैं कि जैसे इंसान की आंखें अंदर घुस जाएं गाल चढ़ने से, तो गाल भरपूर भरे हुए और आंखें बंद होने के करीब, जैसे मांस चढ़ जाता आँखों के ऊपर भी, तो सेहत इतनी अच्छी थी। ये उसी वक्त के दौरान मेरी विलादत होती है। फिर मेरा छोटा भाई जो दुनिया से चला गया, काशिफ, वो मुझसे ज़्यादा सेहतमंद था, मुझसे ज़्यादा हेल्दी था। वो अगर वो दुनिया में होता, उसको नज़र खा गई, वो इतना हेल्दी था कि इतना हाइट उसकी अच्छी थी माशाल्लाह। पैदाइश के बाद फ़ौरन बाद की बात कर रहा हूँ, 2-4 महीने के अंदर, कि जो मैंने अपनी आंखों से देखा कि वैसी कद काठ मैंने किसी भी बच्चे का आज तक नहीं देखा। या मैंने अपनी जिस्मात देखी थी कि बहुत शानदार थी, या फिर मैंने काशिफ की देखी थी, अपने पूरे इस एरिया के अंदर की बात कर रहा हूँ। अच्छा, तो वो काशिफ की डेथ होगी, नज़र लगी उसको, लेकिन उसके अंदर भी अगर झांकें तो वहाँ पे भी अगर देखें तो वहाँ पे भी जो वालिद साहब की खुराक या उसका अपनी हेल्थ के ऊपर फोकस करना और सेहत का एक बेहतरीन लेवल पे होना, अब ये सब चीज़ें मुआविन साबित हुई हमें स्ट्रॉन्ग बनाई। अब देखो इसकी वजह सबसे बड़ी क्या कि मुझे बुखार बहुत कम हुआ,
بچپن میں میں کبھی بیمار نہیں ہوا، اللہ کا شکر ہے، اور کبھی نمونیا کا جھٹکے کا سامنا نہیں کرنا پڑا، کبھی مجھے کسی قسم کی پرابلم کا سامنا نہیں کرنا پڑا. تو اس لیے ہائٹ بھی ماشاءاللہ 6 فٹ کا ہاتھ لگاتی ہے. تو اب یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگر آپ ہائٹ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو اگر باپ کا قد چھوٹا بھی ہے، اگر ماں کا قد اچھا ہے، اگر ماں کا چھوٹا باپ کا قد اچھا ہے، اب دونوں میں سے کسی ایک کا قد تو اچھا ہونا چاہیے نا، مطلب جس کی ہائٹ کچھ بہتر ہو. اگر دونوں کی ہائٹ ہی کم ہے تو پھر ایک ہی طریقہ ہے کہ دونوں کے اندر بہترین ایک انرجی موجود ہو اور وہاں سے پھر وہ حمل ٹھہرے اور پھر وہ حمل ایک انسان کو ایک پریکٹیکل زندگی میں واپس لے کے جائے. وہ لے کے جائے اس حوالے سے کہ جب بچہ بیبی بوائے ہو یا بیبی گرل ہو، کوئی بھی پیدا ہو تو اس کے پیدا ہونے پہ اس کو کسی پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے، جب وہ پیدا ہو تو ہیلدی ہو، اور ماں کے لیے بھی کسی قسم کا پرابلم کا سامنا نہ کرنا پڑے. ماں کی ہیلتھ بھی بڑی ضروری ہے، لیکن باپ کا صحت مند ہونا بھی بہت ضروری ہے، جس سے سیمن ڈیولپ ہونے، جس سے آگے اولاد تربیت پائے گی. اب یہاں پہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قد بچوں کے اچھے ہوں تو جو نئے جینڈر ہیں، جو نئی شادیاں ہو رہی ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی خوراک پہ توجہ کریں اور اپنے سیمن انالیسس کو بہتر سے بہتر کنڈیشن میں لے کے جائیں، جس میں ڈیڈ کم سے کم نہ ہونے کے برابر اور گڈ سرگش اور ایکسیلنٹ سب بہترین کے بہترین حالت میں ہوں، کہ جو نتائج ایسے ہوں کہ جو حمل ٹھہرے تو وہ اپنی ایک بہترین حالت کے اندر ہو اور ایک بہترین صحت مند ایک معاشرے کو ایک فرد دیا جا سکے، ایک مسلمان دیا جا سکے، ایک ماں یا باپ جو بھی بنے وہ اس کو ایک بہترین روپ دیا جا سکے. لیکن جو اولادیں آج کل روٹین میں پیدا ہوتی ہیں وہ انزائٹی اور ڈپریشن کے علاوہ کیا دے سکتی ہیں، یا یوں سمجھ لیں کہ وہ ملک اور قوم کے لیے کیا کر سکتی ہیں کہ جو ذہنی طور پہ بیمار ہوں. اب جس بچے کو 4 دن موشن نہیں آئے گا، وہ ماں کی کنڈیشن کی وجہ سے، ماں کی حالت ایسی ہے کہ 4 دن اس کو پکھانا نہیں آئے گا، تو آپ سوچئے بچے کے اوپر اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے، یا بچہ پھر کیسے سروائیول کر پائے گا. باقی رہ گئی ٹونے ٹوٹکے اور میڈیسن کی بات. میں معافی چاہوں گا کہ ٹوٹکوں سے کبھی بھی انسان زندگی کی طرف نہیں آتا. ہاں یہ ہے کہ ٹوٹکا لگ جائے تو بلے بلے، نہ لگے تو بندہ قبر کے نیچے، منو مٹی کے نیچے. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوئی بھی چیز بلا مقصد کے نہیں ہے. سب سے پہلے اگر ہائٹ کو آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں تو جو بچے دنیا میں آ چکے ہیں ان کی صحت کے اوپر توجہ کیجیے، ان کے اسٹول کے نظام کو دیکھیے، کھانے پینے کے نظام کو دیکھیے، ان کی باڈی میں حرارت کے لیول کو انکریز کیجیے. اگر کانسٹیپیشن ہے، گیسٹرک ایشو ہے تو سب کو بہتر کرنے کی کوشش کیجیے تاکہ خوراک جزو بدن بنے اور اس کی ہائٹ خود بخود انکریز ہونا شروع ہو جائے. یہ ایک ایسا طریقہ کار ہے جس میں سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہوتا اور زندگی بھی بہت بہتر چلی جاتی ہے. اپنے دوست آپ کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.